कौंसल जनरल ईरान हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम ईरानी ख़वातीन के कारनामों के तारुफ से मुतालिक एक तकरीब कौंसल जनरल दफ्तर के अहाते में मुनाकिद की गई। इस तकरीब की सदारत मारूफ खातून स्कॉलर प्रोफेसर ज़ोहरा सादात मीर हाशमी, चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक लॉ, जुरिस्प्रूडेंस और तेहरान वेमेन यूनिवर्सिटी ने की। इजलास से खिताब करते हुए प्रोफेसर ज़ोहरा सादात ने इस बात की वजाहत की कि ईरान में चंद ख़वातीन की जानिब से जो एहतजाज किया जा रहा है उसको बैनुल अक़वामी मीडिया की जानिब से दुनिया में ईरान के खिलाफ एक साजिश के तौर पर पेश किया जा रहा है। यहाँ इस बात की वजाहत ज़रूरी है कि इस एहतजाज में हिस्सा लेने वाली ख़वातीन की तादाद का ईरान की कुल आबादी का सिर्फ 2% हिस्सा है। यह ईरान के खिलाफ एक बैनुल अक़वामी साजिश है और उन्होंने कहा कि मीडिया के गुमराह कुन प्रोपेगेंडे की असलियत का पता उस वक्त चल जाएगा जब कोई ईरान को आकर वहां की ज़मीनी हक़ाइक़ से वाकिफियत हासिल करेंगे। और जहां तक महसा अमीनी की हलाकत का मामला है, वो एक वाक़या इत्तेफ़ाक़ी हादसा होगा, जो कि आए दिन किसी भी मुल्क में ऐसे वाक़यात की मिसालें हमें मिल जाती हैं। और जहां तक हिजाब का मामला है, ये ईरान इस्लामी जमहूरिया ईरान के कानून के तहत तय किए गए लिबास और हिजाब की पाबंदी है, जिसमें किसी पर कोई जबर या ज़बरदस्ती की कहीं भी मिसालें नहीं मिलेंगी। यहाँ अगर कोई अपनी हुदूद से तजावुज़ करता है तो फिर उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई ज़रूरी होगी, जो कि हर मुल्क के कानून और शराइत और ज़वाबित का हिस्सा है। हर मुल्क के अपने अखलाकी दायरे होते हैं जिसके खिलाफ कोई भी नहीं जा सकता। और जहाँ तक आज़ादी का ताल्लुक है तो ईरान में ख़वातीन को तालीम, रोज़गार और दीगर शोबेजात में पूरी आज़ादी हासिल है। यहाँ आपको 40% नर्सेस मिल जाएंगी और नौकरी करने वाली ख़वातीन के लिए हमल के वक्त उन्हें 9 माह की तनख्वाह की अदायगी के साथ छुट्टियां दी जाती हैं। और इसके अलावा नौकरी करने वाली ख़वातीन के लिए अब एक नया कानून बहुत जल्द रोबे अमल लाया जा रहा है, जिसमें ख़वातीन के लिए बेबी केयर सेंटर होगा, जिसमें ख़वातीन सुबह अपने 7 बच्चों को ऑफिस लाकर इस बेबी केयर सेंटर में छोड़ सकती हैं और वक्फे के दौरान अपने बच्चों से मुलाकात कर सकती हैं और फिर दफ्तर से वापसी के वक्त अपने बच्चों को अपने साथ ले जा भी सकती हैं। इसके बाद डॉक्टर खतीजा करीमी, डायरेक्टर जनरल वुमेन एंड फैमिली अफेयर्स, ने एक स्लाइड शो के जरिए ईरान में ख़वातीन की आज़ादी और उनके रोल की वजाहत करते हुए बताया कि हुकूमत के आला सतही और बुनियादी शोबों में ख़वातीन 25.2% है और ख़वातीन और ख़ानदानी बहबूद की नायब वज़ीर एक खातून है। मुल्क में तकरीबन 1000 खातून जजेस हैं और कौमी और बैनुल अक़वामी खेलों में तकरीबन 88,366 खातून रेफरी हैं और मुख्तलिफ स्पोर्ट्स फेडरेशन में तकरीबन 51 ख़वातीन प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट की हैसियत से मुकर्रर की गई हैं। मुल्क में तकरीबन 16,111 ख़वातीन बाकायदा जिम चलाती हैं और तकरीबन 33,002 ख़वातीन बैनुल अक़वामी खेलों में मेडल्स हासिल कर चुकी हैं। इन तफसीलात में इस बात पर भी रोशनी डाली गई कि ईरान में ख़वातीन आज़ाद हैं और कैसे उनके हुकूक अदा किए जाते हैं। तलाक़ की मिसाल देते हुए उन्होंने बताया कि कोई भी शख्स अपनी बीवी को बिला वजह तलाक़ नहीं दे सकता और अगर कोई तलाक़ देता भी है तो उसको मुनासिब वजूहात पेश करने होंगे। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो ख़वातीन से मुतालिक हैं, उसकी तफसीलात स्लाइड शो के ज़रिए पेश की गई। Evening to all of you. Well, I'm delighted to have the prestigious delegation from Iranian women, distinguished ladies, from Iranian officials, university professor, and 2 of Iranian artists. خدا رو شاکرم که فرصتی دست داد زمینه تماس و ارتباطی به هیئت محترمی از بانوان ایرانی با برادران و خواهران عزیز در ایران برقرار کنیم. خدا کا شکر है कि आज ये मैंने दावत की है जो ईरान से तशरीफ लेकर आए हैं वो हैदराबाद में आए از ایام کودکی خودمون تا امروز رو مرور می‌کنیم. دستاوردهای جمهوری اسلامی ایران شگفت‌انگیزه. हम लोग जो ईरान में जिंदगी किया है और आज तक जब उसको हासिल करते हैं तो वो देखते हैं कि
क्या क्या चीजें शगुफ्तावर और कितनी अजीब चीजें हम लोगों ने पाई हैं. میگن بعضی موضوعات هستن که درک اونها وجدانیه، درونیه، احتیاج به دلیل و مدرک و سند نداره. بعض ऐसी चीजें हैं जो जिनकी सनद पाई नहीं जाती है बल्कि उसे सिर्फ दर्ज किया जा सकता है. یه توسعه وسیعی در سراسر این هم اتفاق افتاده در طول बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा 44 साल में पहले बाजार में अभी जो आया है در حوزه‌های مختلف بهداشت، تحصیل، فناوری، صنعت، موضوعات دفاعی، همه به همه جمهوری اسلامی ایران تونسته آمار و رکوردهای شگفت‌انگیزی رو ثبت کنه. ये जो डेवलपमेंट ईरान में हुआ है कई सारे बख्श पैदाशी आईटी पे और कई सारे डिपार्टमेंट्स में ये जो डेवलपमेंट पाया गया है ये देखने के काबिल है. در مقابل این اتفاقات بزرگی که در جمهوری اسلامی داشتیم، مسئله دیگری که وجود داشته ارزش‌هایی است که بر مبنای فرهنگ دینی و عمومی به دنیا معرفی کرد. एक दूसरी चीज जो ईरान में पाई गई है जो वहाँ की नजदीक चीजें हैं जो लोकल चीजें हैं उसकी अहमियत को लोगों के सामने उजागर किया है. قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران به موضوع ارزش انسان‌ها در سراسر دنیا توجه شد. ईरान के कानून में इंसानी अहमियत को नुमाया किया गया है. همواره بر استقلال ملت‌ها و تعیین سرنوشت ملت‌ها توسط خودشون تاکید شد. एक बिल्डर को किस तरीके से इंडिपेंडेंट रखा जाए, कैसे उसे मुस्तकिल बनाया जाए और इसी तरीके से लोगों ने खुद उसे बनाकर एक बिल्डर बनाया. در مقابل اون فرهنگی که معنویت و زندگی انسان‌ها عزم کرده، جمهوری اسلامی مردم دنیا رو دعوت کرده به توجه به معنویت و بازگشت کنه. उसके मुकाबले में वो जो हुकूमतें पाई जाती हैं जो इंसानी हकूक़ को पामाल करके आगे बढ़ती हैं. اون چیزی که در طی سالیان گذشته ما و شما شنیدیم مقابله اون دنیای بی معنویت با ارزش‌های جمهوری اسلامی بود. वो चीज़ जो बाहर देखी जाती है वो भी मानवीयत होती है और उसके मुकाबले में जब जमहूरी इस्लामी ईरान को देखा जाए तो पहचाना जाता है. بنابراین با همه این ظرفیت‌ها مقابله کنیم برخواستن. इसीलिए हम लोग का आज जो मुकाबला है जो कंपैरिजन है वो दूसरे ममालिक के साथ है. و در اثر تسلطی که بر رسانه دارن کوشش کردن واقعیات ایران رو جور دیگری نمایش کنن. इसीलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि इस्लामी हुकूमत को किसी और तरीके से दिखाया जाए. و خب تحولات اخیری که در ایران اتفاق افتاد موضوعی مرتبط با بانوان ایرانی و سوء استفاده‌ای که رسانه‌های غربی از اون کردن. इसीलिए अभी जो ताज़ा जो रुतबा हुआ है वहाँ पे ईरान में हो रहा है इसका सुर इस्तेमाल करके वहाँ ईरान के ख़वातीन के बारे में बुरा दिखाया जा रहा है. من به شما گفتم بعضی موضوعات وجدانی احتیاج به دلیل مدرک نداره. मैं आपको बोल चुका हूँ कि बात चीज़ें वाज़ेह होती है उनके लिए दलाइल की ज़रूरत नहीं होती. ما در ایران مردها میگیم که زنهای ایرانی بر ما مسلطن و حق ما رو دارن. हम ईरान में बोलते हैं कि औरतें हमारे ऊपर मुसल्लत है और उन्होंने हमारा हक खाया है. دلیل اینکه قوانین طوری نوشته شده که همه حقوق خانم‌ها رو رعایت کنند. इसलिए उसकी दलील ये है
इस्लाम और ईरान में जो कवानीन लिखे गए हैं वो औरतों के हुकूक की रियायत करने के लिए और तो एहतराम हमारे खून और हमारे फर्ज में पाया जाए। بنابراین ذاتاً جمهوری اسلامی و این فرهنگی که الان فرهنگی ایرانی هست نمیتونه فرهنگی باشه که علیه زنان باشه، به ضرر زنان باشه. इसीलिए आज जो हम लोग का फरहंग है वो ऐसा हो ही नहीं सकता है, इस तरीके से बना हुआ है कि वो औरतों के और उनके हुकूक के खिलाफ हो। اما خیلی وقت‌ها رسانه‌های دروغگو به مردم چیزهای دیگری میگن. लेकिन आजकल कई सारे मीडिया लोगों को झूठ बोलते हैं। بیت محترمی از بانوان ایرانی خلفازان و مردمان عزیز ایرانی که در همین جامعه ایرانی رشد کردن وارد شدن به اتفاق خانم دکتر اساتید محترم دانشگاه ایران و همچنین از مدیران دولتی جمهوری اسلامی ایران سفری کردن به هند برای اینکه این موضوعاتی رو که من به صورت وزرا و کلی اشاره کردم به صورت جزئی‌تر با شما در میان بگذارم. इसीलिए ये आज है जो ईरान से यहाँ पे तशरीफ आई है, उनमें से डॉक्टर और कई सारे असातिज़ा बड़े बड़े दानिशगाह यहाँ पे मौजूद है। इसी मौजूद को आप लोग के सामने वाज़ेह रखने के लिए वो यहाँ पे तशरीफ लाए हैं। वो मौजूद जो मैंने बहुत ही मुख्तसर तौर से आपको समझाया है, ये बहुत तफसीली तौर से आपको برنامه‌های مفصلی در دهلی داشتن ولی واقعا حیف بوده به اهمیت محترم و در آورد نمی‌آمد. इन लोगों का बहुत मुफस्सल जलसा दिल्ली में पाया गया था और हम ये हैदराबाद तशरीफ लेकर आए हैं। امروز سعی کنیم زمینه گفتگویی فراهم کنیم عزیزان ما با توجه به مسائلشون موضوعات در مورد دستاوردهای زنان ایرانی در بستر جمهوری اسلامی رو شما صحبت کنیم. इसीलिए आज यहाँ पे हम लोग को ज़मीना फराहम किया गया है ताकि ये लोग आए और कई सारे मुख्तलिफ मवाक़िफ़ यहाँ पे बात कर सकें और वो चीज़ जो ईरान की औरतों ने हासिल किया है उनके लिए यहाँ पे नुमाया कर सकें। در مورد ناامنی و تضمین‌هایی که دائما در خصوص وضعیت زنان ایرانی در مورد قوانین ایران هم صحبت خواهد شد انشاءالله. در مورد تضمین جایگاه زنان ایران که قوانین ایران هم هست به مناسبت صحبت आज ये लोग ईरान के जो कवानीन हैं और औरतों के जो हुकूक हैं उनके बारे में यहाँ पे गुफ्तगू करें। سوال مزین شده زیبا شده موضوعهایی که می‌بینید کار مردم عزیز ما هست. اینا رو انشاءالله بعد از جلسه با این دید ما هم دیگه आप ये हॉल में देख रहे हो कई सारी पेंटिंग्स लगी हुई है, ये फिर उन्होंने बनाया है। इंशाल्लाह जलसे के बाद आप इसे मुशाहिदा करेंगे। بعد هم شاهد مهنوی و مردم عزیز ما خواهید بود. और हम लोग के घर से जो हुनर आता है उनके आप हुनर को देखिए। فرصتی هست که رسانه‌های محترم در تعامل با مهمانان ما سوالاتی که دارن مطرح کنند و پاسخ‌های متضمن دهند. मीडिया जो यहाँ पे तशरीफ लेकर आई है उनके लिए भी बहुत अच्छा मुनासिबत है कि वो लोग जो मेहमान हैं उनसे मुनासिब सवाल خب من دوباره دیگه با درست مشاهدی از مهمانان گرامی که قبلی زحمت کردن راه دور آمده از مهمانان عزیزی که اداره و مستقیم زحمت کردن این مراسم تشکر دارد دوستان رسانه‌ای که آمدن کوشش شده تشکر می‌کنم و امیدوارم که نتیجه جلسه برای همه ما مفید باشه. मैं अपने खुशहाली का इज़हार करते हुए आप सबको खुशहाली करता हूँ और मसाला को मीडिया यहाँ पे तशरीफ लेकर आई है सबको खुशहाली السلام عليكم. पहले से शुक्रिया अदा करती हूँ एक्सेलेंसी आलोचना निदेशक के साथ का उन्होंने कई नुकते आपके सामने रखे कि किस तरीके से जो मेहमान खुसूसी यहाँ पर आई हैं 1 दिसंबर को वो हिंदुस्तान की दिल्ली में उन्होंने आकर दिल्ली में 20 दिसंबर से वो ये एग्जीबिशन भी कर रहे हैं, इंटरव्यूज भी दे रही हैं
इन्विटेशन को एक्सेप्ट किया और यहाँ मौजूद भी हैं। तमाम मीडिया पर्सन से मेरी गुजारिश है कि इस फंक्शन के बाद, इस स्पीचेस के बाद आप लोग पर्सनली मुझे इंटरव्यू कर सकते हैं। आप आगे बढ़ते हुए, लेकिन सबसे पहले कि कैलीग्राफीज के और पेंटिंग्स के कुछ स्टूडेंट्स यहाँ और टीचर्स यहाँ पर मौजूद भी हैं और वो चाहते हैं कि हिंदुस्तानी तरीके से उनका इस्तेमाल हो। मैं दावा करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। बुजुर्गान خواهران برادران گرامی، بسیار بسیار خرسندم که در جمع شما بزرگواران حضور دارم و صمیمانه از جناب آقای شاهرخی سرپرستار جمهوری اسلامی ایران در حیدرآباد تشکر می‌کنم که چنین جمعی و چنین مجلسی و چنین ارتباطی رو زمینش رو فراهم کرد. बुजुर्ग जो यहाँ पे तशरीफ लेकर आए हैं, मैं बहुत खुश हूँ आज यहाँ इस महफिल में आकर और समीमाना तशक्कुर करती हूँ आमिर शाहरुखी को, जिन्होंने ये महफिल हमारे इस खैर मकदम के लिए बरगुजार किया। اولین نکته که میخوام خدمتتون عرض کنم در ادامه نکته‌ای که جناب آقای شاهرخی فرمودن یک نمونه و مثاله. ایشون فرمودن که در ایران خانم‌ها از حقوق متعالی برخوردارن. من یک استادم در دانشگاه درس میدم. تجربه جالبی رو میخوام باهاتون در میون بگذارم که یک دانشجوی پسری داشتم. آقا در اروپا بزرگ شده بود، در یکی از کشورهای اروپایی بزرگ شده بود. به همین دلیل دید خوبی نسبت به حقوق زن در تحصیلی، حقوق خانواده به صورت کلی، یعنی حقوق هم زن هم مرد در خانواده در اسلام و ایران تدریس کردم. در آخرین جلسه کلاس این آقا بلند شدن از میان دانشجویان، رو به من کردن و گفتن استاد ما مردا خیلی مظلومیم توی حقوق در ایران و اسلام. بعد به صورت خودمونی گفتن پس ما چی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. Ladies and gentlemen, sisters and brothers, it's my pride and privilege to be here in this meeting, and I'm so thankful from all Indian people who hosted us during this last week. بسیار بسیار خوشحالم از اینکه در جمع شما عزیزان، خواهران و برادرانم هستم و بسیار ممنونم از مردم مهمان و خونگرم هندوستان که در یک هفته ما به بهترین شکل میزبانی کردند. मैं खवाहान और बरादरान सभी लोग जो यहाँ पे तशरीफ लेकर आए हैं, सबसे शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग यहाँ पे तशरीफ लेकर आए और बहुत खुशहाल हूँ कि इस प्रोग्राम को यहाँ पे इतने बेहतरीन तरीके से बरगुजार किया है। در آموزه‌های ما ایرانیان از کودکی فرهنگ مردم ایران و فرهنگ مردم هند بسیار بسیار نزدیک به همدیگه تصویر شده و تصوری که ما از مردم هندی داریم مردمی هستند که از خودمان هستند. ईरान और हिंद के बीच में जिस तरीके से बच्चे और बच्चियों को शुरू में पढ़ाया जाता है वो काफ़ी शबीह है एक दूसरे के, एक ही तरीके से है। बल्कि ईरान में और इंडिया में जो लोग हैं वो गोया कि हम ही लोगों के से हैं। یک هفته اقامت ما در ایران که با همت رایزنی محترم جمهوری اسلامی ایران در هندوستان و کنسولگری ما برگزار شد با کمک همکاری شما مردم هند به ما ثابت کرد که بدن ما بسیار بسیار به هم نزدیک هستیم. से दिल्ली में और यहाँ पे ये सब देखते हुए मुझे ये एहसास होता है कि हाँ आप लोग और हम लोग कई तरीके से एक दूसरे के जैसे از نظر جغرافیایی به هم دور باشیم ولی سابقه
ادبیاتمون نشون میده که ما از قرن‌ها پیش یکی بودیم و به هم بسیار نزدیک بودیم. अगरचे जोग्राफियाई लिहाज से हम लोग काफी दूर हो, पर ये चीज वाज़ह है कि हम लोग फहम के लिहाज से, अखलाकी लिहाज से, तमद्दुन के लिहाज से हम लोग कई सालों पुराने से एक दूसरे से रहे. به خصوص فعالیت‌هایی که در ایران و در هندوستان برای به دست آوردن آزادی و استقلال در سالهای پیش انجام شده و منجر به رشد و پیشرفت مردم ایران و هندوستان علاوه خصوص زنان شده ما رو به هم نزدیک و نزدیک‌تر می‌کنه. जो आज़ादी के लिए और इस्तेक़लाल के लिए जो ईरान जो बातें हुई थी, जिस तरीके से दोनों मुल्कों ने एक दूसरे के करीब किया था, उससे ये बात वाज़ह होती है कि हम लोगों के बीच में कई सारी शबाहतें पाई जाती हैं. ما برای به دست آوردن این آزادی و استقلال هزینه‌های بسیاری داده‌ایم. شهیدان بسیاری داده‌ایم تا تونستیم کشوری مستقل داشته باشیم و هنوز هم داریم هزینه‌های به دست آوردن استقلال رو می‌پردازیم. हमने और आपने ये आज़ादी पाने के लिए कई सारे चीज़ें सैक्रिफाइस की है. वो कई सारे शहीदों को इस मिल्लत को आज़ाद करने के लिए हमने किया है और आज भी कई सारे सैक्रिफाइस आज हम लोग दे रहे हैं. این هم یکی از وجوه اشتراک ما و شماست. ये चीज़ हम दोनों मुल्कों के बीच में एक मुश्तरक चीज़ है. من امروز در خدمت شما هستم به عنوان نماینده زنان ایران تا به گوشه کوچک از دستاوردهای زنان و دختران ایران پس از پیروزی انقلاب اسلامی بپردازم. मैं आज आप लोगों के बीच में औरतों के नुमाइंदे के तौर से यहाँ पे हूँ कि इस्लामी हुकूमत बरगुज़ार होने के बाद औरतों की क्या वज़ीयत है वो बताएं. و امیدوارم امروز نقطه شروعی باشه برای پیوندهای عمیق‌تر و نزدیکتر بین زنان ایران و هندوستان و برای به اشتراک گذاشتن دستاوردهایی که حتما به تقویت بنیان‌های خانواده و توانمندی‌های زنان در کشور کمک خواهد کرد. जिस नुक्ते से मैं शुरू करना चाहती हूँ वो नुक्ता ये है कि औरतें जो ईरान में और जो ख़वातीन उनके बीच में नई चीज़ें मुश्तरक पाई जाती हैं और जो उनकी फ़आलियत है, जो उनके तस्वीर हैं, वो किस तरीके से औरतों ने वहाँ पे बनाया है और यहाँ पे मैं उन्हीं चीज़ों को आपके सामने गुजारा कर रहा हूँ. सबसे पहले जो ईरान की औरतें जिस चीज़ में रुमा हुई हैं वो वहाँ की है डिपार्टमेंट में. So one of the things we have یکی از کارهایی که ما انجام دادیم برای زنان در جمهوری اسلامی ایران ایجاد شبکه سرمایه‌مند در سراسر کشور هم برای زنان شهرنشین و هم برای زنان روستانشین بوده. 100% زنان شهرنشین و 99% زنان روستانشین همگی به شبکه سراسری بهداشت و سلامت دسترسی دارند. आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ईरान में तकरीबन 99% औरतें चाहे गाँव में हो, देहात में हो या कोई डिस्ट्रिक्ट में कोई से भी कोने में हो, उनके लिए यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज नेटवर्क बनाया गया है. یکی دیگر از دستاوردها رشد نرخ امید به زندگی هست که عدد امید به زندگی، سن امید به زندگی در بین زنان ایران به 78 سال رسیده که مطابق استانداردهای جهانی در بالاترین اعداد ممکن قرار گرفته. एक दूसरी चीज आप यहाँ पे देखेंगे कि औरतों की लाइफ एक्सपेक्टेंसी 78 इयर्स हो गई है. आज की दुनिया में तकरीबन औरतों के लिए ये हद तक उनकी पहुंचा है.